जादुई सेब का दरख्त। एक जमाने की बात है जब परियों और बादशाहों का जमाना था। तब ट्यून नाम का एक खुदगर्ज आदमी रहता था जिसकी 3 बेटियां थी। बड़ी बेटी का नाम था मोनो क्योंकि उसकी एक ही आंख थी। दूसरी का नाम था स्टीरियो क्योंकि वो बहुत आम सी थी, और तीसरी डॉल्बी क्योंकि उसकी 3 आंखें थी। लेकिन क्योंकि दूसरी बहन दिखने में बहुत ही आम सी थी, इसीलिए बहनें उसको परेशान करती थी और उनके वालिद भी उसे पसंद नहीं करते थे। उसे पहनने के लिए पुराने कपड़े दिए जाते, बचा हुआ खाना ही उसे मयस्सर होता। एक बार यूं हुआ कि स्टीरियो जंगल में अपनी बकरी की देखभाल के लिए गई और उसे वहाँ पर बहुत भूख लगने लगी क्योंकि उसकी बहनों ने उसे बहुत ही कम खाना दिया था। वो एक पहाड़ी पर गई और रोने लगी। तभी वहाँ एक अच्छी जादूगरनी आई और उसने कहा, तुम क्यों रो रही हो स्टीरियो? क्योंकि आम लोगों की तरह मेरी भी 2 ही आँखें हैं, इसीलिए मेरे वालिद साहब और मेरी बहनें मुझसे नफरत करती हैं और मुझे ठीक से खाना भी नहीं देती। आज मुझे इतना कम खाना मिला है कि मैं अब तक भूखी हूँ। मैं तुम्हारी बकरी को एक जादुई बकरी में तब्दील करूँगी। फिर हर बार जब तुम अपनी छोटी काली बकरी से कहोगी, छोटी सी बकरी खाना दो, तुम मेरी भूख मिटा दो, और फौरन ही तुम्हारी बकरी नाचने लगेगी और तुम्हारे सामने खाने से भरी हुई टेबल आएगी जिसमें से तुम जितना चाहती हो खा सक। और जब तुम्हारा पेट भर जाए तो तुम्हें फकत कहना होगा, छोटी बकरी अभी रुक जाओ, पेट भर गया है। इतना कहकर जादूगरनी गायब हो गई और स्टीरियो गाने लगी, छोटी बकरी खाना दो, भूख मेरी तुम मिटा दो। और फौरन ही काली बकरी रक्स करने लगी और लजीज खानों से भरी हुई एक बड़ी सारी टेबल सामने आ गई। स्टीरियो खाने लगी और जब उसका पेट खूब भर गया तो उसने कहा, छोटी बकरी अब रुक जाओ, पेट भर गया, अब खाना लेकर जाओ। और फौरन ही सब कुछ गायब हो गया। शाम होते ही वो अपनी बकरियों के साथ घर गई और उसे एक मिट्टी का बर्तन नजर आया जो उसकी बहनों ने उसके लिए छोड़ा था, जिसमें उनका बचा हुआ बाकी खाना था। उसने खाने को हाथ तक नहीं लगाया। 1-2 बार तो बहनों ने इस चीज को नजरअंदाज किया, लेकिन जब तीसरी रोज भी यही हुआ तो वो हैरान ज़दा रह गईं और उन्होंने कहा, स्टीरियो के साथ कुछ तो गड़बड़ है। उसने 2 दफा वैसे ही खाने को छोड़ दिया। हमने उसके लिए कुछ भी छोड़ा था, उसने उसे हाथ तक नहीं लगाया। इसीलिए उन्होंने ये तय किया कि मोनो के साथ जाएंगी और जब वो बकरियों को चराने के लिए छोड़ देगी तब मोनो ध्यान रखेगी कि कौन स्टीरियो के पास आता है और उसे खाना या पानी देता है। जब स्टीरियो निकलने वाली थी तब मोनो ने कहा कि वो भी उसके साथ आएगी और नजर रखेगी कि वो बकरियों का ठीक से ख्याल रखती भी है या नहीं। स्टीरियो को मालूम हो चुका था कि उसकी बहनों के दिमाग में क्या है। वो बकरियों को बहुत अच्छी घास के करीब ले गई और उसने कहा, आओ मोनो, मैं तुम्हारे लिए गाना गाती हूँ। मोनो बैठ गई। धूप में इतनी देर तक चलने की वजह से वो बेहद थक चुकी थी। स्टीरियो अपनी बहन की गहरी नींद में जाने तक गाती रही। जैसे ही उसे गहरी नींद आई, स्टीरियो ने टेबल मंगाया और खाना पीना पूरा कर लिया। जब तक मोनो की आंख खुली तब तक टेबल गायब हो चुकी थी और उसने अपनी बहन से कहा, चलो हम चलते हैं। फिर दोनों अपने घर पहुंची और जब वालिद साहब ने देखा कि स्टीरियो ने खाने को हाथ भी नहीं लगाया तो उन्होंने मोनो से दरियाफ्त किया कि क्या उसने देखा था, और मोनो ने कबूल किया कि वो तो सो गई थी। आइंदा सुबह वालिद साहब ने डॉल्बी को अपनी बहन स्टीरियो का पीछा करने के लिए कहा। इसीलिए डॉल्बी ने अपनी बहन से कहा कि वो उसके साथ चलेगी, लेकिन स्टीरियो उसके इरादे के मुतालिक जान गई थी और दोबारा वो बकरियों को सबसे बेहतरीन जगह पर घास खिलाने के लिए ले गई। फिर उसने अपनी बहन को बिठाया और गाने की ख्वाहिश की। डॉल्बी ने उसकी बात मानी। स्टीरियो पहले की तरह ही गाने लगी। आहिस्ता आहिस्ता डॉल्बी ने अपनी दोनों आंखें बंद कर ली और वो सो गई, लेकिन उसकी तीसरी आंख खुली हुई थी। डॉल्बी ने चालाकी से उसे भी बंद कर दिया।
اور سونے کا بہانہ کیا، لیکن وہ دیکھتی رہی۔ اسٹیریو کو لگا کہ اب معاملہ ٹھیک ہے، تو اس نے جادوئی الفاظ کہنا شروع کیے۔ ڈالبی نے سب کچھ دیکھا اور بعد میں اسٹیریو نے آ کر اسے جگایا اور کہا، چلو اب گھر چلتے ہیں۔ جب وہ گھر پر پہنچی تب ڈالبی نے اپنے والد کو بتایا کہ اسے معلوم ہے کہ اسٹیریو کیوں ان کا بچا ہوا کھانا نہیں کھائے گی۔ پھر والد صاحب نے غصے میں آ کر ایک چرا لیا اور بکری کو مار دیا۔ جیسے ہی اسٹیریو نے دیکھا تو وہ غمزدہ ہو کر اس جگہ پر گئی اور بے حد روئی۔ اچانک سے اسے اچھی سی جادوگرنی پھر سے نظر آئی اور جادوگرنی نے اسے رونے کی وجہ پوچھی تو اس نے سب کچھ بتا دیا۔ اسٹیریو، اپنی بہنوں سے ہاتھ جوڑ کر اس بکری کے اندرونی حصوں کو لے لو اور گھر کے دروازے کے سامنے مٹی میں انہیں گاڑ دو اور دیکھنا تمہاری قسمت بن جائے گی۔ ایسا کہہ کر وہ پھر سے غائب ہو گئی اور اسٹیریو بھی گھر کے درمیان چلی گئی اور اس نے اپنی بہنوں سے کہا، پیاری بہنوں، مجھے اس مری ہوئی بکری کا کچھ حصہ دے دو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، مجھے اندرونی حصہ دے دو۔ بہنوں نے بے وقوفی میں اسے حصے دے دیے اور اس نے انہیں چپ چاپ دروازے کے سامنے دفنا دیے۔ دوسرے دن صبح ان کے گھر کے سامنے ایک بے حد خوبصورت درخت نظر آیا جس پر چاندی کے پتے تھے اور سونے کے سیب ٹنگے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ والد صاحب نے دیکھتے ہی مونو کو کچھ سیب توڑنے کے لیے کہا۔ مونو پیڑ پر چڑھی اور اس نے ایک شاخ کو سیب توڑنے کے لیے اپنی جانب کھینچا، لیکن وہ شاخ تو اس کے ہاتھوں سے باہر نکل گئی۔ جب بھی وہ اسے چھونے کی کوشش کرتی، شاخ اس سے اور دور چلی جاتی۔ آخر کار وہ تھک گئی اور اس نے ہار مان لی۔ پھر والد صاحب نے ڈالبی کو یہی چیز دہرانے کے لیے کہا اور آخر کار وہی ہوا۔ پھر والد صاحب اتنے بے چین ہو گئے تھے کہ وہ خود ہی درخت پر چڑھ گئے، لیکن انہیں بھی کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ اب اسٹیریو نے اپنی کوشش کے بارے میں سوچا، لہٰذا وہ درخت پر چڑھ گئی اور فوراً ہی اس کے چھوتے ہی سنہرے سیب اس کی گود میں گر پڑے اور اس کی گود سیب سے بھر گئی۔ والد صاحب نے اس کے سارے سیب چھین لیے۔ ایک صبح تینوں بہنیں درخت کے نیچے کھڑی تھیں، تبھی دور سے ایک نوجوان سپاہی گھوڑے پر سوار ہو کر ان کی جانب آنے لگا۔ دور ہٹو اسٹیریو، تمہاری وجہ سے ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑی۔ اور انہوں نے قریب ہی رکھی ایک خالی ٹنکی جس میں کچھ سنہرے سیب بھی رکھے ہوئے تھے، اس میں اسے چھپا دیا۔ جلدی ہی سپاہی درخت کے نزدیک آیا اور وہ جادوئی درخت کی تعریف کرنے کے لیے وہیں ٹھہر گیا۔ اس نے پوچھا کہ فی الحال یہ درخت کس کا ہے، کیونکہ اسے اس درخت کی ایک شاخ چاہیے تھی۔ مونو اور ڈالبی نے جواب دیا کہ یہ درخت ان کا ہی تھا اور انہوں نے سپاہی کے لیے ایک شاخ کھینچنے کی بہت کوشش کی، لیکن جیسے ہی وہ انہیں چھوتی، شاخ اور پھل دور ہٹ جاتے۔ بہت ہی عجیب بات ہے، یہ درخت آپ کا ہو کر بھی آپ اس کے پھل نہیں نکال پا رہی ہیں۔ جب وہ بات میں مصروف تھے تبھی اسٹیریو نے ایک سنہرا سیب ٹنکی کے اندر سے باہر ڈالا جو بالکل سپاہی کے قدموں میں جا کر رکا۔ سیب دیکھتے ہی وہ حیران رہ گیا اور اس نے دریافت کیا کہ وہ کہاں سے آیا ہے، اور پھر مونو اور ڈالبی نے کہا کہ ان کی ایک اور بہن ہے، لیکن انہوں نے اسے باہر نہ آنے کے لیے ڈرایا ہے۔ سپاہی نے خود ہی اسے اپنے پاس بلایا۔ سنو، تم یہاں آؤ۔ اور جلد ہی اسٹیریو ٹنکی سے باہر آئی۔ سپاہی اس کی خوبصورتی دیکھ کر حیران ہو گیا اور اس نے کہا، اوہ، تمہارے جیسی خوبصورت لڑکی میں نے آج تک نہیں دیکھی۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میں تمہاری ہر خواہش پوری کروں گا۔ ہاں، میں تم سے شادی ضرور کروں گی، لیکن میری ایک شرط ہے کہ تم مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، کیونکہ میں یہاں بھوک اور پیاس سے پریشان ہوں۔ صبح سے شام تک پریشان رہتی ہوں۔ برائے مہربانی میری مدد کرو، مجھے بچا لو۔ یہ سنتے ہی سپاہی نے اسٹیریو کو اپنے ساتھ گھوڑے پر بیٹھایا اور اسے اپنے گھر بادشاہ کے محل میں لے گیا اور وہاں دونوں نے شادی کر لی۔ بہت دھوم دھام سے شادی ہوئی۔ وہ پیڑ اب بھی اسٹیریو کا ہی ہے اور اس کے علاوہ کوئی دوسرا اسے چھو نہیں سکتا اور نہ ہی کاٹ سکتا ہے۔ کہانی ختم ہوئی۔
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment.